जसात पर भरोसा नहीं रखती, मैं इलाही रिहाई पर एतकाद रखती हूँ। मैंने एक मुत्तकी मुसलमान घराने में जन्म लिया और खुदा के पास मेरे लिए मंसूबे थे, शानदार मंसूबे। मैं मौत के दहाने पर थी, मैं खुदकुशी करने का सोच रही थी। यीशु ने खुद को मुझ पर जाहिर किया और उसने मुझे नई जिंदगी अता की। अगर आप मेरे साथ दुआ करें और मेरे साथ एतकाद रखें तो खुदा आपको नई जिंदगी बख्शेगा। यीशु एक हकीकत है, वो जिंदगी को तब्दील करता है, वो तकदीर को बदल देता है, वो कौम को तब्दील करता है और उसकी कौम सारे जहां को बदल सकती है। पहला पतरस पहला बाब 14वीं आयत से शुरू करते हुए, और फर्माबरदार फर्जंद होकर अपनी जहालत के ज़माने की पुरानी ख्वाहिशों के ताबे ना बनो, बल्कि जिस तरह तुम्हारा बुलाने वाला पाक है उसी तरह तुम भी अपने सारे चाल चलन में पाक बनो। लिखा है कि पाक हो इसलिए कि मैं पाक हूँ। क्या इसके लिए तैयार हैं? मैं आपको तकलीफ देने आई हूँ। दुश्मन के बोसों से बेहतर दोस्त के दिए हुए जख्म बेहतर हैं। हम चाहते हैं कि सच्चाई हमें आजाद करे। मुकद्दस यूहन्ना 8 बाब 32वीं आयत फरमाती है, और सच्चाई से वाकिफ होगे और सच्चाई तुमको आजाद करेगी। सच्चाई तुमको आजाद करेगी, लेकिन ये आपको मजरूह भी करेगी, ये आपको नाराज भी करेगी, लेकिन ये आपको आजाद करेगी। इसके बहुत फायदे हैं, लेकिन इसमें कुछ ऐसा भी है जो आपको दिलगीर करेगा, जरा दिल को छी देगा, आपको कुछ बदजायका देगा। इसीलिए मैंने ये मजमून चुना है। मेरा ईमान है कि ये मुझे आपको सुनाने के लिए रुल कुद्स ने दिया है। पाकीज़गी क्या है? और ये बहुत गैर मकबूल मजमून है। आज आप चर्चेज में ये ज्यादा नहीं सुनते क्योंकि हम लोगों को नाराज नहीं करना चाहते। मैंने एक मुराद को कहते हुए सुना कि दर हकीकत हम लोगों को तकलीफ का एहसास नहीं देना चाहते, बिल्कुल एहसास नहीं देना चाहते। हम चाहते हैं कि वो चर्च में आराम पाएं। ठीक है, खैर, तो फिर आप अपने अंदर की गुनाह आलूदा फितरत, मक्कारी और बेहयाई लेकर खुदा की हुजूरी में किस तरह आए और आराम महसूस करते हैं? अगर आप मुत्तमईन हैं तो फिर आप किस तरह तब्दील हो सकते हैं? अगर आप तब्दीली की कोई वजह नहीं पाते तो फिर किस तरह तरक्की करेंगे? और आज हम इस मकाम पर हैं, हम लोगों को तकलीफ नहीं देना चाहते। आपको इल्म है क्यों? क्योंकि तादाद में बढ़ना चाहते हैं। बढ़ोती हमारे लिए बड़ी बात है, बढ़ोती हमारे लिए अहम है, लेकिन आज मैं कहना चाहती हूँ कि मोटापा भी तो बढ़ोती है, लेकिन वो सेहतमंद नहीं। कैंसर भी बढ़ोती है। हमें अपने जहन तैयार करने हैं कि हम चर्च से क्या चाहते हैं। और मुझे वो दिन भी याद है जब मैंने पहल चर्च से जाना शुरू किया था। मैं मस्बा पर थी, वो मस्बा पर बुला भी नहीं रहे थे, और मैं रो और ज़ारो की तार रो रही थी क्योंकि मेरी खुदा के लिए बड़ी पाकीज़ा ताज़ीम थी। बहरहाल चर्च में मेरे पहले 2 साल मजाक ही थे। मैं अपनी गवाही दे रही थी, कलाम सुना रही थी, लेकिन पाकीज़गी के बारे में मेरा दिल बस मजाक था, क्योंकि मैं कलाम को न जानती थी, मैं पारसाई को न जानती थी। खुदा के साथ पाकीज़गी के साथ किस तरह चले? इस्लामी ताल्लुक से मैं समझती थी कि पाकीज़गी ज़ाहिरी शक्ल से आती है। हम पर्दा करना जानते हैं, किस तरह सरतापा खुद को ढांक ले, लेकिन पाकीज़गी इससे मुख्तलिफ है। जब हम पाकीज़गी के मुतालिक सोचते हैं, हम कानून का सोचते हैं, हम मजहब का सोचते हैं। इसी वजह से मुनाद पाकीज़गी के मजमून को छूना नहीं चाहते, वो पाकीज़गी की बात नहीं करना चाहते, क्योंकि अगर आप पाकीज़गी की बात शुरू करें तो कुछ लोगों के पांव पर चढ़ते हैं। ओए लड़के, क्योंकि अगर पाक खुदा तुम्हारे दिल में रहता हो तो तुम्हें वो पहनावा नहीं पहनना चाहिए जो पहने हो, तुम्हें वो नहीं कहना चाहिए जो कहते हो, और तुम्हें वो चीज नहीं देखना और सुनना चाहिए जो सुनते हो। पाक खुदा और रुल कुद्स आपके अंदर रहता है, लेकिन ये कोई आरामदेह मजमून नहीं। बस मैं इसलिए आई हूं कि बर्तन को हिला दूं, या ये कहें कि आपकी कुर्सी में आपको बेआराम करूंगी। आपको इस हद तक बेआराम करूंगी कि आप पैगाम से नफरत करने लगें। लेकिन
ये आपके अंदर कोई चीज चबोएगी, मैं आपके दिल में कुछ चबाऊंगी जो आपको नाराज करेगी, आपको परेशान करेगी, लेकिन ये आपके ऊपर काम शुरू करेगी। हो सकता है कि आप उसमें सकूनत शुरू करें, जैसे मैं कहती हूँ। हो सकता है कि आप उसे पसंद ना करें, लेकिन ठीक है, मैं नापसंदीदगी की आदी हूँ। याद करें, मैं मुसलमानों में जाकर खुशखबरी सुनाती हूँ जो सुनना नहीं चाहते, लेकिन फर्माबरदार बनकर हम एक बार कर दें तो नतीजा हैरान कुन होगा। पाकीज़गी मकबूल नहीं, गैर मकबूल है। मुझे वो वक्त याद है जब मेरा एक कदम चर्च में और दूसरा कदम दुनिया में होता था, और मुझे इल्म न था, क्योंकि मैं दुनियादार दोस्त बनाती थी और वो वक्तन कम पड़ जाते थे। मैंने मैंने देखा है, मैं हमेशा कहती हूँ कि जब से मैं मसीही बनी हूँ, मैं हर जगह जा चुकी हूँ। शायद हर जगह, मुकम्मल मसीह नहीं बल्कि तकरीबन हर जगह गई हूँ। मैंने जगह देखी जहाँ आधे से ज्यादा लोग नबी और नबीहा थे। मैं ऐसे चर्चेस में गई हूँ। आपको आपको इल्म है कि नबी के रुतबे से किस तरह की जिंदगी गुजारने की उम्मीद रखी जाती है? पाकीज़ा जिंदगी। आपको कोई अंदाजा है कि जब हम किसी को नबी या नबीहा पुकारते हैं तो क्या कह रहे होते हैं? मैं एक ऐसे चर्च में थी जहां 200 नबी और नबीहा थी। मैं ऐसे चर्च में भी थी जहां मुझे 3 कोड़े लगे। मुझे इमरजेंसी में जाना पड़ा क्योंकि किसी ने मुझे जोरदार धक्का दिया था। लेकिन फिर मैं ऐसे चर्चेस में भी गई जहां खुदा की हुजूरी बहुत ज्यादा थी। मैं किसी को धोखा दिए बगैर खुद खुद ब खुद फर्श पर थी। लेकिन हम सच्चाई से बहुत दूर हैं और हम पाकीज़गी के बारे में कुछ नहीं जानते। लेकिन पाकीज़गी की तारीफ यूं है: खुदा जैसा बनना, खुदा के साथ अकाई बनना, एक होना, उसकी तरह सोचना, उसकी तरह देखना, उसकी तरह महसूस करना। जरा तसव्वुर करें, ये पाकीज़गी है। जब आप पाकीज़ा जिंदगी गुजारते हैं तो आपको मौजज़ात के लिए दुआ नहीं करना, क्योंकि आप खुदा परस्ती की जिंदगी गुजार रहे हैं। मौजज़ात और अजायब आपका ताकुब करते हैं, क्योंकि आप मजीद यीशु की तरह बन जाते हैं। आप जितना ज्यादा पाकीज़ा बनेंगे, उतना ज्यादा आप उस तरह बनते हैं, और उसके अजायब और कुदरत आपका पीछा करेगी। और हम कितनी मर्तबा ये दुआ करने में नाकाम रहते हैं कि कहें, मुझे पाक कर, मैं पाक होना चाहता हूँ। पाकीज़गी की तलाश पाक होने का आगाज है, लेकिन जाहिरी शक्ल नहीं है। जब आप पाक नजर आते हो तब आप उससे कोसों दूर हैं। ये मजहब है और मजहब पाकीज़गी नहीं पैदा कर सकता, क्योंकि ये जाहिर पर नजर करता है। यीशु ने कहा, तुम रकाबी को बाहर से साफ करते हो, लेकिन ये अंदर से गंदी है। आप बाहर से अच्छे दिखते हैं और चर्च का नकली चेहरा लगाते हैं, आप चर्च का मास्क लगाते हैं। हालेलुया! आप कैसे हैं? खुदावंद की तारीफ हो। लेकिन आपकी गुफ्तगू चर्च से बाहर, आपकी गुफ्तगू मुख्तलिफ है। हो सकता है कि वो आपके मुंह में ना हो, लेकिन वो आपके दिल में है। बस पाकीज़गी आपके दिल और उसकी हालत पर तवज्जो देती है। वो ज़ाहिर को नहीं देखती, लेकिन दिल के सबब से शक्ल तब्दील होती है। जब दिल तब्दील होता है तो शक्ल बदल जाती है। मुझे अपने पसंदीदा मुनाद, सबसे पसंदीदा बिली ग्राहम की एक कहानी याद है। वो क्रूसेड के बाद, क्रूसेड करने के लिए घर छोड़ते थे। शायद कुछ माह बाद, 6 माह बाद वो घर आए। उन्होंने अपने बेटे को देखा, जो आज अपने वालिद की तरह एक मुनात है। उन्होंने अपने बेटे को छिदे हुए कान और लंबे बालों के साथ देखा। इतने माह घर से बाहर रहने के बाद उन्हें बहुत परेशानी हुई। उन्हें इतना गुस्सा आया कि वो जाकर उन्हें बताना चाहते थे कि वो गलत रास्ते पर है, और उनकी बीवी रूथ ने उन्हें रोका। उन्होंने बिली ग्राहम से कहा, जाहिरी हुलिये से कोई फर्क नहीं पड़ता, ये सारी दिल की बात है, ये सब दिल की बात है। और उसने बिली ग्राहम को रोका, क्योंकि खुदा के पास बाद में मंसूबे हैं फ्रैंकलिन ग्राहम के लिए, शानदार मंसूबे। लेकिन ये दिल की बात है।
انہیں اس میں سے گزرنا تھا جس میں سے وہ گزر رہے تھے، کیونکہ اسی سے خدا نے انہیں پاک کرنا اور گھٹنوں کے بل لانا اور قدرت کے ساتھ استعمال کرنا تھا۔ یہ سب دل کی بات ہے، یہ ظاہری حلیے کی بات نہیں، لیکن یہ اس حلیے کی بات ہے جب آپ کا دل صحیح مقام پر نہیں ہوتا۔ یہ ظاہر کے بارے میں، اور یہ خدا کے لیے اہم ہے۔ میں ایسے چرچز میں بھی گئی ہوں جہاں آپ سارا ہفتہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ مصباح پر آ کر روتے اور دعا کرتے ہیں تو سب ٹھیک ہے۔ کیسا دھوکہ ہے، کیسا دیوانہ اور سستا فضل ہے۔ یہ مجھے سوچنے پر مجبور کرتا ہے، یا یہ مجھے آج آپ سے پوچھنے پر مجبور کرتا ہے، آپ اپنا حق پیدائش کیوں بیچتے ہیں؟ آپ اپنا وہ حق پیدائش کیوں بیچتے ہیں جو یسوع مسیح کے خون سے خریدا گیا؟ اور میں آپ سے پوچھتی ہوں کہ کیا یہ اس لائق ہے، کہ یہ اس لائق ہے کہ یسوع کو بیچے؟ کیا یہ اس لائق ہے؟ کیا یہ آپ کو اتنا لطف دیتا ہے کہ آپ یسوع کو بیچ ڈالیں، جیسے یہودا اسکریوتی نے چند گھنٹوں کے لطف کے لیے کیا؟ کیا یہ اس لائق ہے؟ ہم ان چیزوں کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتے۔ ابھی حال ہی میں ایک چرچ میں تھی اور خطاب کر رہی تھی۔ میں نے مصباح پر بلایا، یہ آدمی آیا میرے ساتھ، یہ 2 خواتین اس پر دعا کر رہی تھی، اور وہ ایک جسیم شخص تھا۔ وہ 6 فٹ 6 انچ کا توانا اور نوجوان آدمی ہوگا، یہاں تک کہ دعائیا صلاحکاروں نے بعد میں بتایا کہ وہ اس سے خوف زدہ تھے۔ اور مجھے علم نہیں کہ خدا کس طرح کام کرتا ہے، لیکن وہ کرتا ہے۔ میں نے اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھ کر کہا کہ اریانیت اور عصمت دری کی روح تجھے حکم دیتی ہوں کہ اس شخص کو چھوڑ دے۔ اور ہر کوئی ایسے تھا، کیونکہ ہم ایسی باتیں نہیں کرتے۔ یہ قابل تحریم ہے، ہم لوگوں کو بے آرام نہیں کرنا چاہتے۔ اور وہ شخص کانپنا شروع ہو گیا، زور سے کانپنا، اور اس نے کہا جی ہاں میڈم، یہ درست ہے، یہ درست ہے، یہ درست ہے۔ میں نے کہا تمہارے اندر زنا بالجبر کی روح ہے، اور تم چھوٹی لڑکیوں کی عزت لوٹنے کا سوچ رہے ہو چرچ کے اندر ہمارے درمیان، کیونکہ ہم ان چیزوں کو درست نہیں کرتے، ہم ان نقطوں کی نشاندہی نہیں کرتے۔ اور جہاں چرچ کو بیماروں کا ہسپتال ہونا چاہیے، اور وہ شخص اس دن آزاد ہو گیا۔ میں نے اسے اس کا چھپایا ہوا ہر مقام دکھایا، اس کے کمرے میں پلے بوائے رسالے۔ میں نے حکم دیا تم اپنے کمرے میں جا کر اس گندگی کو صاف کرو گے۔ اس جگہ تم سب رسالے رکھتے ہو، تم وہ تمام فلمیں اور وہ تمام اوریاں DVD پھینک دو گے جو تمہارے پاس ہے، جو تم نے گدے کے نیچے چھپائی ہیں، اور تم اپنی ماں کو مارتے ہو، اپنی ماما کو۔ میں نے یہ کہا، اور وہ آدمی روتا، ہزاروں کی تار روتا جا رہا تھا۔ ہم نے اس پر دعا کی اور وہ آزاد ہو گیا۔ اور میں نے کہا آپ کو علم ہے کیا، اگر تم ابلیس کو واپس آنے کی اجازت دو گے تو 7 گنا بدتر حال کرے گا جو تمہارا ابھی تھا۔ اور وہ ایسے رو رہا تھا، ہاں ماما، ہاں ماما، توبہ کر رہا تھا۔ ہمیں لوگوں کو توبہ کی طرف لانے کی ضرورت ہے، ہم نے ایسا کرنا چھوڑ دیا ہے۔ اور وہ شخص اس دن رہا ہو گیا۔ یہ کیسا دھوکہ ہے کہ خدا کو چھوڑ کر ہم انسان سے ڈریں۔ مقدس پولوس نے فرمایا کہ اگر وہ انسان کو خوش کرنے والے ہوتے تو خدا کے خادم نہ ہوتے۔ انہوں نے فرمایا کہ وہ خدا کے خادم نہ ہوتے۔ جب میں اس عورت کو یاد کرتی ہوں، وہ چرچ آیا کرتی تھی اور میں اس عورت کو ناپسند کرتی تھی۔ وہ چھوٹے چھوٹے لباس پہنا کرتی تھی، وہ انہیں ہر عبادت میں پہن کر آتی تھی، مختلف رنگوں میں۔ وہ بہت زیادہ جسم کی نمائش کرتی تھی، اور وہ ادھر ادھر جاتی، اور جہاں کہیں میں جاتی وہ عین میرے سامنے آ بیٹھتی، اور میں اسے دیکھنا نہیں چاہتی تھی، مجھے اس سے نفرت تھی۔ پھر ایک دن وہ آئی اور مجھ سے بات کی۔ میں اسے بات کرنا نہیں چاہتی تھی، میں نے اسے ناپسند کیا، اور میں سرد مہری سے پیش آئی، خاموش علاج، کیونکہ میں اسے پسند نہیں کرتی تھی، صرف اس کے حلیے کی وجہ سے۔ اور میں گھر گئی اور برتن دھو رہی تھی، کچھ ہوا، نالی میں کچھ پھنس گیا، کچھ ہوا، اور میں نے کانٹے کو گھسایا کہ رکاوٹ نکالوں۔ وہاں بے ترتیبی تھی، اور کافی بے ترتیبی تھی، اور جب میں نے اسے نکالا تو وہ قابل نفرت تھا۔ بال اور
मरी हुई मखलूक और सब कुछ बदबूदार था, सब कुछ है। मेरा ताल्लुक मशरिक वस्ता से, मेरा पेट बहुत मजबूत है, मैंने उसे बड़ा सामान देखा है, मैंने लाशें देखी हैं, ये और वो, और मैंने देख रखा है, लेकिन ये बहुत काबिल नफरत था। मैं वाकई उससे फेंकने को थी। और उस घड़ी खुदा ने मुझसे बात की और उसने मुझसे कहा, ये तुम्हारे दिल की हालत है। उसने कहा, तुम्हारे दिल को देखकर मैं भी इसी तरह महसूस करता हूं। आप देखें, ये पाकीज़गी नहीं है, क्योंकि जिस घड़ी आप जाहिरी शक्ल की वजह से उनकी ऐप जो शुरू करते हैं, तो ये पाकीज़गी नहीं। पाकीज़गी की हालत में आप खुदा के साथ अपने काम का ही सोचते हैं। पाकीज़गी की हालत में आप सिर्फ उसको खुश करने के ख्याल ही में इतने मामूर होते और उसको प्यार करते हैं कि अंगुश्त नुमाई नहीं करते। जब आप मुकद्दस होते हैं तो आप इस तरह के हैजान अंगेज कपड़े नहीं पहनते जो कि दुनिया पहनती है, क्योंकि जितना ज्यादा आप हैजान अंगेज कपड़े पहनेंगे उतने ही आप नफसानी रूह से भरे होंगे। जिनसी ख्वाहिश ऊपर नीचे छलांगे लगाते हुए खेल खेलेगी, खास तौर पर आपकी जवानी में। और अगर आप अपने जाहिर पर तवज्जो हासिल कर रहे हैं तो आप गलत हजूम को मुतवज्जो करते हैं। आप अपने जाहिर से किसी इंसान को करीब नहीं लाते, लेकिन फिर ये दिल में है। आपके दिल में जो है वो जाहिर में नजर आता है, और हम उनमें इतना फंसे हैं कि हमें ये भी नहीं इल्म के खुदा परस्त होना, पाक होना और इस काबिल होना क्या होता है। इब्रानियों 12:14 में मरकूम है, सबके साथ मेल मिलाप रखने के तालिब रहो। वो पाकीज़गी की बात करने को है, लेकिन वो फरमाता है मेल मिलाप रखने के तालिब रहो। आपको पता है क्यों? क्योंकि अगर आप लोगों के साथ मेल मिलाप रखने के तालिब रहते हैं तो आपके दिल में फासिद ख्यालात नहीं होते, आपके दिल में कड़वाहट नहीं है, आपका दिल नाखालिस नहीं है। इसीलिए वो पाकीज़गी का हुक्म या आयत एक अच्छे नुक्ते के साथ बताता है। वो फरमाता है अमन के साथ रहो, अमन के साथ रहो। अगर आप लोगों के साथ अमन से रहते हैं, अगर आप में इत्मीनान है, तो आपका दिल मैला नहीं होता। अगर आपके दिल में मुआफ न करना है तो आप पाक नहीं हैं। अगर आपके दिल में लालच है तो आप पाक नहीं। हम नफसानियत और उरिया मवाद या जिनसी बेरा रवी की बात नहीं कर रहे। हमें अंदर की दूसरी चीजें भी हमें नापाक कर सकती हैं। उनमें से एक लालच है और दूसरी हिर्स करना है। इसके अलावा हसद, गरूर और ऐबजोई है। और यही आयत फरमाती है कि ऐसी पाकीज़गी और तकदीस के तालिब हो जिसके बगैर कोई खुदा को ना देखेगा। पाकीज़गी के बगैर कोई खुदावन को ना देख सकेगा। आप खुदा के सामने कैसे हाजिर होंगे? फजल के लिए खुदा का शुक्र अदा करें। लेकिन जब आप बार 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 मुतवातर गुनाह करते रहते हैं और आप अपनी जिंदगी में शशोपंच का शिकार हैं, तो आप किस तरह पाक खुदा के साथ शराकत और अब्दी साथ रख सकते हैं? हमें हकीकी बनने की जरूरत है। ज़बूर 139 में लिखा है, ऐ खुदावन तूने मुझे जांच लिया और पहचान लिया। तू मेरा उठना और बैठना जानता है, तो मेरे ख्याल को दूर से समझ लेता है। तो मेरे रास्ते की और मेरी ख्वाबगाह की छानबीन करता है और मेरी सब रविशों से वाकिफ है। देख, मेरी जुबान पर कोई ऐसी बात नहीं जिसे तू ऐ खुदा पूरे तौर पर ना जानता हो। मुझे पता है कि आप इसे सुन रहे हैं और मुझे ये कहने दे कि खुदा आज आपको तकदीस के लिए बुलाता है, तकदीस के लिए बुलाता है। हर चीज तब्दील कर दें और आज खुद को उसके होकर उससे कहे, मैं तुझसे सुनना चाहता हूँ, मैं तेरे साथ जीना चाहता हूँ, मैं तुझसे पाक होना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि तू मेरी जिंदगी ले ले, मैं तुझे खुश करना चाहता हूँ और मैं तुझे अपना वक्त देता हूँ। मैं खुद को तेरी नजर करता हूँ। मैं टीवी बंद करने लगा हूँ, मैं रेडियो बंद करता हूँ, मैं हर चीज को बंद करता हूँ, क्योंकि मैं अपने बारे में तेरे ख्याल जानना चाहता हूँ। जैसे दाऊद ने दुआ की कि मेरे अंदर खालिस दिल पैदा कर, मेरे अंदर असर नौ मुस्तकीम रूह डाल, असर नौ मुस्तकीम रूह डाल। आप जानते हैं कि
یہ پردرد ہے جب کوئی آپ کو بتائے کہ آپ کو کینسر ہے تو دکھ ہوتا ہے. جب کوئی آپ کو بتاتا ہے کہ آپ کو دل کا عارضہ ہے, آپ کو سرجری کی ضرورت ہے, آپ کو ضرور بضرور آپریشن کروانا ہوگا, آپ یہ نہیں سننا چاہتے لیکن آپ کو اس کے متعلق کچھ کرنا ہوگا, آپ کو دل کے آپریشن کی ضرورت ہے. خدا نے اس دن مجھ سے بات کی, میں تیرے دل کی حالت پر بڑا بیزار ہوں, اور میں اس وقت گناہ میں تھی اور کسی ایسے پر انگشت نمائی کر رہی تھی جس نے میری پسند کا لباس نہ پہنا ہوا تھا. مجھے پتا نہ تھا کہ وہ کہاں سے آئی ہے. خاتون ہوتے ہوئے بڑے خوفناک طرز زندگی سے تعلق رکھتی تھی اور اس طرح تیار ہونا اس کا پیشہ تھا. لیکن جیسے ہی اس نے اپنی زندگی یسوع کو دے دی تو خدا نے اس کی زندگی سے یکے بعد دیگرے کڑوی جڑیں نکالنا شروع کر دی. اگر آپ اسے 1 سال بعد دیکھتے تو اسے پہچان نہ پاتے. 1 سال کی شاگردگی, خود حوال کی, توبہ, تقدیس اور خالص پن کے بعد وہ خدا کا کوئی فرشتہ دکھائی دیتی تھی. وہ عورت ایک کسبی ہوا کرتی تھی اور خدا کے فرشتے جیسی بن گئی. خدا فرماتا ہے چاہے تیرے گناہ کرمزی ہی کیوں نہ ہو, اگر تو میری طرف رجوع لائے, یہ تریاک ہے, اگر تو میری طرف رجوع لائے اور توبہ کرے تو میں تمہیں برف کی مانند سفید بنا دوں گا. انجیل کی خوبصورتی یہی ہے, یہ انگلیاں نہیں اٹھاتی. ہاں, یہ گناہ کو ظاہر کرتی ہے, لیکن پھر بھی وہ ہمیں ہماری کم بختی کا تریاک دیے بغیر نہیں چھوڑتا. وہ ہمیں قابل ترس اور قابل رحم حالت میں نہیں چھوڑ دیتا, پھر وہ ہمیں تریاک دیتا ہے. یسوع کا لہو آپ کو دھو سکتا ہے, یسوع کا لہو آپ کو صاف کر سکتا ہے. آج آپ عریانیت دیکھنے کے عادی ہیں, توبہ کریں. یسوع کا لہو آپ کو آزاد کر سکتا ہے. کہیں میں عریاں فلمیں دیکھنے سے توبہ کرتا ہوں, میں اپنی نفسانیت اور تسکین سے توبہ کرتا ہوں. یسوع کے لہو مجھے دھو. میں اپنے لالچ اور مادہ پرستی سے توبہ کرتا ہوں, مجھے دھو. حال ہی میں خدا نے مجھے بتایا, ابھی چند دن پہلے اس نے فرمایا بہت زیادہ لباس, میں نہیں چاہتا کہ تو اتنے زیادہ لباس رکھے. 2 دن پہلے ان میں سے زیادہ تر دے دیے گئے کیونکہ لوگ جانتے ہیں کہ میں ٹی وی پر آتی ہوں. خداوند نے فرمایا سب کچھ پھینک ڈالو. میں نے جا کر تقریباً سب کچھ پھینک ڈالا, یہاں تک کہ میری الماری کا سامان ایک صندوق میں آ جاتا ہے. سردیوں کے, گرمیوں کے, ہر چیز, جوتے, ہر چیز ایک سوٹ کیس میں آتا ہے. لیکن پھر اگر خدا مجھے یہ حکم نہ دیتا تو میری ذات پاکیزگی نہیں پیدا کر سکتی. یہ اسے پیدا نہیں کرتی. اسے پیدا کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اس کے ساتھ وقت گزارے اور اسے کہے میں تیری طرح بننا چاہتا ہوں, میں تیری طرح متقی بننا چاہتا ہوں. اور اپنی پاکیزگی کی حفاظت کرنے کے لیے تھوڑی تکلیف برداشت کرنی ہوتی ہے. میں وہ نہیں دیکھ سکتی جو سب دیکھتے ہیں. میں اس پر نہیں ہنس سکتی جس پر سب ہنستے ہیں. وہ نہیں سن سکتی جو سب سنتے ہیں, کیونکہ یہ میرے اندر روح القدس کو رنجیدہ کرتا ہے. میں کیوں بدی کو دیکھوں اور اس سے لطف اٹھاؤں؟ میں کیوں قتل زنا دیکھوں اور اس سے لطف اٹھاؤں؟ میں کیسے کر سکتی ہوں؟ خدا رنجیدہ ہو رہا ہے. وہ چاہتا ہے کہ آپ اس پر غور کریں. یسایہ 6 باب. جس سال میں عزیہ بادشاہ نے وفات پائی, میں نے خداوند کو ایک بڑی بلندی پر اونچے تخت پر بیٹھے دیکھا اور اس کے لباس کے دامن سے ہیکل معمور ہو گئی. اس کے آس پاس سرافیم کھڑے تھے جن میں سے ہر ایک کے 6 بازو تھے اور ہر ایک 2 سے اپنا منہ ڈھانپتے تھے اور 2 سے پاؤں اور 2 سے اڑتا تھا. اور ایک نے دوسرے کو پکارا اور کہا قدوس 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 رب الافواج ہے, ساری زمین اس کے جلال سے معمور ہے.
اور پکارنے والے کی آواز کے زور سے آستانوں کی بنیادیں ہل گئیں اور مکان دھوئیں سے بھر گیا۔ تب میں بول اٹھا کہ مجھ پر افسوس، میں تو برباد ہوا کیونکہ میرے ہونٹ ناپاک ہیں اور نجس لب لوگوں میں بستا ہوں، کیونکہ میری آنکھوں نے بادشاہ رب الافواج کو دیکھا، اس صرافی میں سے ایک سلگا ہوا کوئلہ جو اس نے دستے پناہ سے مذبح پر سے اٹھایا لیا، اپنے ہاتھ میں لے کر اڑتا ہوا میرے پاس آیا اور اس سے میرے منہ کو چھوا اور کہا، دیکھ، اس نے تیرے لبوں کو چھوا، پس تیری بدکرداری دور ہوئی اور تیرے گناہ کا کفارہ ہو گیا۔ اس وقت میں نے خداوند کی آواز سنی جس نے فرمایا، میں کس کو بھیجوں اور ہماری طرف سے کون جائے گا؟ تب میں نے عرض کی، میں حاضر ہوں، مجھے بھیج۔ مجھ پر افسوس کیونکہ میرے ہونٹ ناپاک ہیں اور میں نجس لب لوگوں میں بستا ہوں۔ ہو سکتا ہے کہ ہمیں توبہ کے مقام پر آ کر یہ کہنے کی ضرورت ہے، ہمیں توبہ کے مقام پر آ کر یہ کہنے کی ضرورت ہے، مجھ پر افسوس، مجھ سے یہ شرمندگی دور کر دے، مجھ پر سے یہ ناپاکی دور کر دے۔ میں جانتی ہوں کہ امریکہ کے چرچز بٹے ہوئے ہیں کیونکہ ایک گروہ نفرت کے خلاف، برگشتگی کے خلاف کھڑا ہے اور دوسری طرف دوسرا انسانی دلائل سے اس کی تائید کر رہا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ میں کیا کہہ رہی ہوں؟ بدکاری کی تائید کرنا اور یہ کہنا نہیں، ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن دوسرا گروہ یہ کہتا ہے ہمیں الگ ہی ہونا ہوگا کیونکہ وہ سچائی سے واقف ہے، وہ خدا کے کلام کو جانتے ہیں اور وہ الگ ہونے کے نتائج بھگت رہے ہیں۔ کلیسیاں جدا ہو رہی ہیں، گروہ جدا ہو رہے ہیں، چرچز بٹ رہے ہیں، صرف بنیادی سچائی کو بگاڑے اور ابلیس کی آواز کو چکر دینے کی وجہ سے۔ آج آپ کس طرف ہیں؟ آج آپ کس کی طرف ہیں؟ کیا آپ سمجھوتا کرنے کی طرف ہیں؟ کیا آپ تقدیس کی طرف ہیں؟ آج میں دو راہیں پر چھوڑتی ہوں، سمجھوتا اور تقدیس۔ سمجھوتا آپ کو موت کی طرف لے جائے گا، آپ کو برباد کر دے گا، آپ کو اور آپ کے خاندان کو تباہ کر دے گا، لیکن تقدیس آپ کو خدا کے پاس لائے گی۔